अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाजरीन, आज के दिन मार्केट ने अगेन एक माइलस्टोन अचीव किया है। आज सेकंड लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, कल लास्ट ट्रेडिंग सेशन है। 57,000 से अबव मार्केट ने क्लोजर किया, 57,000 का साइकोलॉजिकल बैरियर अबव क्लोजर किया। इट मीन्स कि ये जो नंबर्स हैं, वाकई जो एनालिटिकल व्यूज़ मौजूद थे कि मार्केट 58,000 को टच करेगी, जब मार्केट ने 52,000 का लेवल अचीव किया था तो उस वक्त ऐसा लग रहा था कि अभी बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा बोला जा रहा है। बट अब आज के दिन हम ये मार्केट देखते हैं, हम ये नंबर्स देखते हैं, ये साइकोलॉजिकल बैरियर्स देखते हैं, तो हमें ये एहसास होता है कि अभी फर्दर अगेन माइलस्टोन्स अचीव करेगी मार्केट और उससे ज़्यादा ही बढ़ के बल्कि नंबर्स जो है वो अचीव होंगे। आज के दिन 700 अबव पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। वॉल्यूम्स बड़े अच्छे, मार्केट के अंदर 1 मिलियन से ज़्यादा शेयर्स का काम किया गया। इट मीन्स कि ये जो नंबर्स, ये जो रौनकें हैं, ये मार्केट के अंदर दोबारा वापस आई हैं। इन्वेस्टर्स जो एक अट्रैक्शन थी, काफ़ी अरसे से अट्रैक्शन थी, सिंस 6 ईयर्स हमने इंतजार किया और इस अट्रैक्शन के बावजूद लोग मार्केट का रुख नहीं कर रहे थे, लेकिन अब मार्केट में वो रियल इन्वेस्टर्स वापस आ रहे हैं और अभी फॉरेनर्स की वापसी बाकी है। तो मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं जिनकी यकीन दहानी है कि मार्केट के नंबर्स अच्छे हो जाएंगे। बहुत सारी चीज़ें हैं जिनसे पता चलता है कि मार्केट के डिविडेंड यील्ड या मार्केट के जो प्रॉफिट है वो बहुत ज़्यादा अच्छे होने वाले हैं, जिसकी वजह से हम देख रहे हैं डेली बेसिस पे मार्केट के न्यू नंबर्स या नई तेज़ी। फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे आईएमएफ का रिव्यू जो कि कंप्लीट हुआ, स्टाफ लेवल एग्रीमेंट फाइनलाइज हुआ, जिसकी वजह से आज मार्केट ने बड़ा एक अच्छा रिएक्शन दिया। तो दिस इज द न्यूज़ एक्चुअली। तो आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे स्टॉक मार्केट के हवाले से क्या रीजंस हैं, साथ साथ आईएमएफ के हवाले से भी बात करेंगे। जो आईएमएफ के कंडीशनैलिटीज़ थी उनको फुलफिल करने के बाद जो तमाम चीज़ें सेटल डाउन हो चुकी हैं, तो आने वाले दिनों में क्या मार्केट या फिर क्या हमारी जो इकॉनमी है इससे ज़्यादा अच्छा नंबर्स जनरेट करेगी, तो आज हम ये भी बात करेंगे। साथ साथ टैक्सेशन के हवाले से बात करेंगे। बैंक्स के प्रॉफिट पे विंडफॉल एक टैक्सेशन की बात हो रही है, तो इसका क्या रिएक्शन होगा और इसके एक्चुअली कॉन्सिक्वेंसेस के हवाले से ही बात करेंगे। तो जो बैंक्स अभी बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं मार्केट में, क्या इसके प्रॉफिट्स पे भी थोड़ा सा एक इशू आएगा? सो वी विल हैव डिस्कस इट। हमारे साथ यहाँ पे मौजूद है एक पैनल, उनको खुशामदीद कहते हैं। सलमान नकवी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप इकोनॉमिस्ट हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। वेलकम टू द शो। और हमारे साथ मौजूद हैं अहमद अजीम अलवी साहब, आप मेंबर मैनेजिंग कमेटी हैं केसीसीआई के फॉर्मर, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। सो प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। मैं सलमान साहब से पूछना चाहूँगी, सलमान साहब, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग मार्केट फाइनली परफॉर्मेंस की तरफ बूस्ट कर रही है, डेली बेसिस पे नया माइलस्टोन, नई बातें, नए वॉल्यूम्स, नई वैल्यूएशन, कैसे देखते हैं ये जो एक डेली हमें सरप्राइज मिलता है मार्केट का? और दूसरा ये कि जो हमारे जो नए इन्वेस्टर्स और वो जो रियल इन्वेस्टर, वो अपनी आंखें लगा के बैठे थे मार्केट के ऊपर कि मार्केट अच्छी होगी, मार्केट फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग होगी और हम वापस आएंगे। प्लीज़। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। यकीनन स्टॉक मार्केट जो है वो इस वक्त दुनिया की बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट बन चुकी है और ये ऐसी हवा में नहीं है, क्योंकि स्टॉक मार्केट के 9th मंथ की जो प्रॉफिटेबिलिटी, कॉर्पोरेट प्रॉफिटेबिलिटी है, वो पिछले साल के मुकाबले में 66% उसमें इजाफा हुआ है। इसके अलावा क्वार्टरली जो थर्ड क्वार्टर जो ख़त्म हुआ है उसकी प्रॉफिटेबिलिटी तकरीबन 35% बढ़ी है। डिविडेंड यील्ड बढ़ी है, मार्केट कैपिटलाइजेशन बढ़ी है, इंडेक्स बढ़ा है एक्स्ट्राऑर्डिनरी तौर पे, तो इसलिए बेस्ट परफॉर्मिंग मार्केट है। हाउएवर इसके बावजूद एमएससीआई फ्रंटियर में पाकिस्तान का वेटेज नहीं बढ़ा, ये सरप्राइज एलिमेंट है, लेकिन जितने भी वहाँ पर दीगर स्टॉक्स मौजूद हैं, सबसे अच्छी परफॉर्मेंस पाकिस्तान स्टॉक मार्केट, मोर देन डबल की परफॉर्मेंस पर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट ट्रेड कर रही है। तो बहुत सारी वजूहात हैं। मैक्रो इकोनॉमिक्स इंडिकेटर्स जो हैं वो पॉजिटिविटी की तरफ आ रहे हैं, स्लोली ग्रेजुअली करंट अकाउंट डेफिसिट, ट्रेड डेफिसिट कंट्रोल में आ रहा है। एलएसआई में क्वार्टरली जो रिपोर्ट है पॉजिटिविटी आई है बड़े अरसे के बाद। एलएसएम ग्रोथ, एलएसएम ग्रोथ, जी हाँ, लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में जो है पॉजिटिविटी काफ़ी अरसे के बाद जो है वो नज़र आई है। बड़ी खुश आइन बात है, बहुत अच्छी बात है। इसके साथ काइबोर जो है 24-25% चल रहा था, 19% पर आ गया। ट्रेजरी बिल पे यील्ड 21% पे आ गई जो 22% पर थी, यानी इंटरेस्ट रेट सिनेरियो भी वीक है। करेंसी आज से दोबारा वीक होना, डॉलर दोबारा डेप्रिशिएट करना शुरू कर चुका है। आईएमएफ का रिव्यू सक्सेसफुल हुआ है। बहुत सारे रीज़न है। मार्केट अभी हार्डली 4 की प्राइस अर्निंग पर है, स्टिल इट इज़ वेरी चीप। और बहुत सारी ऐसी डेवलपमेंट्स स्टॉक मार्केट के हवाले से, हमारी इकोनॉमी के हवाले से
ہو رہی ہیں. کراؤن پرنس جو ہیں سعودی عرب کے, ان کے آنے کی باتیں ہیں, جو $10 ارب کی جو ہے سرمایہ کاری پاکستان میں کریں گے, ریفائنری لگائیں گے. پھر IMF کا اگر سوال آپ ابھی میں بتا دوں گا جواب کریں گی تو اس کی آپ وجہ بتا سے. دیں اگر آپ بتانا اچھا چاہتے ہیں ٹھیک کچھ ہے. تو بالکل. وہ بہت سارے جو ہمارے بائی لیٹرل اور ملٹی لیٹرل ڈونرز ہیں ان کی فنڈنگ بلاک تھی, وہ آئے گی, انویسٹمنٹ آئے گی, کریڈٹ ریٹنگ میں اضافہ ہوگا. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو میں تو ایک ایک لائن میں بتا رہا ہوں, اس کے پیچھے پوری کہانی ہے جس کی وجہ سے ہم اسٹاک مارکیٹ کو بہتر دیکھ رہے ہیں. یہ کوئی فلوک نہیں ہے, یہ کوئی اسپیکولیشن ایکٹیویٹی نہیں ہے, فنڈامنٹل گراؤنڈ پہ یہ اسٹاک ریئل مارکیٹ نمبرز بڑھی ہیں. ہوئی ہے. میں اس جی. کے لیے موجودہ حکومت کی فائنینشیل ٹیم اور جنرل عاصم منیر صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ان کی کوششوں نے رخ بدل دیا ہے ہواؤں کا. اور یہ تو بڑی خوشائن بات ہے. ہمارے بزنسز چلیں گے, ہمارے ملک کی ترقی ہوتی ہے تو آٹومیٹیکلی اکانومی آپ کی بالکل اسموتھ ہو جاتی ہے. جی ہاں, سب سے جو کیونکہ انفارچونیٹلی ہم پیچھے رہ گئے تھے سراؤنڈنگ میں, اپنے جتنے ممالک ہیں بہت آگے جا رہے تھے, لیکن الحمدللہ جس طرح سے یہ چل رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ ایسے ہی کرتے رہیں, اسی طریقے سے محنت کرتے رہیں, تو مجھے یقین ہے کہ ہم مزید اسٹیبلٹی حاصل کریں گے. ویل بڑا زبردست اور ڈیٹیل آپ نے ایک ایک چیز پوائنٹ ٹو پوائنٹ بتایا. میں عظیم صاحب سے انٹروڈکٹری کامنٹ لوں گی. عظیم صاحب, بڑے ہی خوشائن نمبرز, مارکیٹ کا بھی آپ نے ڈیٹیل انٹروڈکشن سنا کہ بہت اچھے نمبرز چل رہے ہیں اور یہ نمبرز کافی عرصے بعد آئے ہیں. اکانومی پہ آپ کا کیا ایک انالیسز ہے, کیونکہ اکانومی کے نمبرز بھی آٹومیٹکلی انفلوئنس ہوتے ہیں, کیونکہ اسٹاک مارکیٹ ایک شیڈو آپ کو دکھاتی ہے کہ جو ایک آن گوئنگ سیناریو ہوتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ بزنسز کیسے لگ رہے ہیں, اور آنے والے دنوں میں جیسے جیسے یہ ایک آپٹمزم کریٹ ہو گیا ہے تو ہمیں کیسے سرپرائزز ملنے والے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نتاشا, فرسٹ آف آل میں مبارکباد دوں گا اسٹاک ایکسچینج سے منسلک لوگوں کو کہ آج 57,000 سے اوپر ان کا پوائنٹ سے اوپر ان کا چلا گیا, وچ از اے ویری گڈ نیوز فار پاکستان اینڈ پیپل ہو آر ان اسٹاک ایکسچینج, جو ان سے منسلک ہیں. میں امید کرتا ہوں جو بقیہ بزنس ہبس ہیں, جو بزنس ہاؤسز ہیں, وہ بھی اچھا وقت انشاءاللہ آنے والے دنوں میں ضرور دیکھیں گے. اور اس کے لیے بڑے دیکھیں, ہر بزنس کی اپنی الگ گراؤنڈ ریئلٹی ہوتی ہیں. جی. تو سسٹینیبلٹی جو ہے نا, سسٹین پالیسی, لانگ ٹرم پالیسی, لانگ ٹرم اکنامک پالیسی, اس کا ضرور انتظار ہے سب کو کہ جی لانگ ٹرم اکنامک پالیسی ہے, اس پہ ہم اپنی فوٹنگ اسٹرانگ کریں, ہمیں کیا آگے کام کرنا ہے وہ ہم کریں. جیسے انفارچونیٹلی ابھی ہم گیس کی ریٹس ہم نے ابھی بڑھائے ہیں, یہ انڈسٹری کو اس نے بڑا دھچکا پہنچایا ہے. ہمیں آگے دیکھنا ہوگا کہ ہم اس کو کیسے کم کریں, اور کتنے عرصے کے لیے ہم جو بھی لوگ ہیں جو سے کام کرتے ہیں متاثر ہوئے ہیں اس سے, ان کو ہم کتنے عرصے کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ جی اگلے 10 سال کے لیے, اگلے 15 سالوں کے لیے یہ ریٹ ہم نے کر دی. اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ جو چوری ہو رہی ہے گیس کی لائنوں میں, جو لیکیجز ہیں, وہ ہم ان کو روکیں, بالکل لائن لاسز کو روکیں, یا اگر کہیں چوری ہو رہی ہے تو اس کو آئینی ہاتھوں سے روکیں. دیکھیں یہ ملک کی خزانہ ہے, چاہے بجلی ہو جائے, پانی ہو جائے, گیس ہو جائے, جو لوگ چوری کر رہے ہیں یہ تو قوم کو نقصان پہنچا رہے ہیں نا. جو لوگ کے بل پے کر رہے ہیں وہ بیچارے ان کا بھی بل پے کر رہے ہیں جو کہ چوری کر رہے ہیں. تو ہمیں اس پہ بھی بڑے مجھے پوری امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ گورنمنٹ بھی اور جو لوگ اس سے منسلک ہیں, سارے ادارے مل کے اس پہ کام کریں گے اور ان کو روکیں گے. تو انشاءاللہ بالکل میں ہمیشہ ہی کہتا رہا ہوں جی ہمارا فیوچر بہت برائٹ ہے, انشاءاللہ تعالیٰ ویل گو اپ لائک اینی تھنگ. اور ہم اللہ نے چاہا انشاءاللہ ہم جو پڑوسی ممالک ہیں صحیح ہے, ہم ان کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ ہم بھی بہت ترقی کریں گے. ہمارا ٹائم ہے ترقی کرنے کا. جس قوم کی 72% یوتھ ہو وہ تو ڈیزرو کرتی ہے ترقی کرنا. وہ دیکھیں نا 72% یوتھ کو ہم نے نوکری پہ لگانا ہے, ان کو ہم نے ملازمتیں دینی ہیں, ان کو ہم نے بزنس دینے, ان کو ہم نے پروگرامز دینے ہیں یوتھ کو. بالکل, میں بھی یہی کہنے والی تھی, ہمیں نوکری پہ نہیں, ہمیں انہیں بزنس کروانا ہے. ہر چیز دیکھیں, کچھ لوگ آئیں گے, کچھ لوگ کوئی بڑھئی ہوگا, کوئی الیکٹریشین ہوگا, کوئی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوگا, ہمیں ہر طرح کے لوگ آئیں گے نا. ہم 30 ویری سون ویل ریچ 30 کروڑ کی آبادی, ابھی ہم 24 پہ ہیں, تو ہمیں بہت آگے, ہمیں تو 15-20 سال دیکھنا ہوگا. ابھی اتنی جلدی ہم اتنی ساری آبادی نہیں بڑھانے والے. دیکھیں ہمیں 20 سال, کم سے کم 20 سال کو دیکھنا ہوگا. 20 سال بعد ہم کہاں کھڑے ہیں, ویژن سیٹ کرنا ہوگا. بالکل بالکل بہت ضروری ہے. دس از دا رائٹ ٹائم. تو آئی ہوپ کہ جی تھنگز ول گیٹ بیٹر انشاءاللہ تعالیٰ. جب تک کہ یہ اسٹیک ہولڈرز کو, جو کہ ابھی ہو رہا ہے, میں آپ کو بتاؤں ان دس گورنمنٹ اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کے چل رہے ہیں. اسٹیک ہولڈرز آپ کو گراؤنڈ ریئلٹی بتاتے ہیں. جب تک کہ اسٹیک ہولڈرز کو رائٹ لوگوں کو رائٹ جگہ پہ لگائیں گے, ان کو اس کے اچھے ریزلٹس ملیں گے. ہمیں
जब हम अभी मैं किसी को वो नहीं कर, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम अभी जिस मिनिस्टर से मिलते हैं हमें नज़र आता है कि उनको अपने अपने प्रोफेशन पे, अपनी मिनिस्ट्रीज़ पे उनकी कमांड है और वो पॉजिटिव बातें करते हैं, वो सारे लूप होल्स भी जानते हैं, वो नेगेटिव्स भी जानते हैं। जैसे अभी आप देखें ना कि जो यूनुस ढाका साहब हैं, उन्होंने कहा ठीक है जी हम अभी क्रॉस सब्सिडी ख़त्म कर रहे हैं, हम और चीज़ें ख़त्म, वो जानते हैं इन चीज़ों का लोगों का नुकसान है, वो उस पर काम करते हैं क्योंकि उन चीज़ों को जानते हैं। इसी तरह हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, वो इतनी पुरानी वो चीज़ों को जानती हैं, क्या चीज़ कहाँ कैसे है, वो ब्राइट माइंड्स हैं। इंशाल्लाह ताला हम निकल जाएंगे इन चीज़ों से, अल्लाह ने चाहे। राइट सलमान साहब, मैं थोड़ा सा अब आपके ही जो कमेंट में टेक्निकल सवालात हैं उन्हीं के बारे में पूछना चाहूँगी। आपने कहा कि अभी एक टैक्स लगा है जो आईएमएफ की तरफ से है विंडफॉल प्रॉफिट्स पे से बैंक्स के, वो एक्चुअली कितना ज़्यादा आने वाले दिनों में कॉन्सिक्वेंसेस क्रिएट कर सकता है अबाउट के बैंकिंग से? अभी हम स्टॉक मार्केट के हवाले से ही बात करें तो बैंक्स की आगे परफॉर्मेंस होगी, फिर वो जो डिविडेंड देते हैं मैं उसकी बात कर रही हूँ। देखें, पहले तो ये इस गवर्नमेंट ने एक, क्योंकि आईएमएफ का ये शक था, डाउट है कि जो हमारा रेवेन्यू टारगेट है तकरीबन 9.4 ट्रिलियन रुपीस का है, वो हम शायद अचीव ना कर पाएँ, तो उसके लिए आईएमएफ का प्रेशर था कि आप फर्दर टैक्सेशन इम्पोज करें ताकि वो रेवेन्यू अचीव हो सके। तो ऐसे सेक्टर को हुकूमत ने सेलेक्ट करा है कि जिसका आम इंसान पर कोई असर ना आए, ये बड़ी खुशहाइन बात है। पहले तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत ही तो बड़ी अच्छी बात है। दूसरी बात, ये विंडफॉल प्रॉफिट है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रॉफिट है जो पिछले 2 सालों में बैंक्स ने जो है डॉलर में, फॉरेन एक्सचेंज में कमाया है। डॉलर जो है बिल्कुल। वो तकरीबन 100% जो है डॉलर में इम्प्रूवमेंट आई है, 70-80% इम्प्रूवमेंट आई है। इसमें अगर इस पर टैक्स लग जाए तो कोई ऐसा हर्ज नहीं है। बैंकिंग सेक्टर के प्रॉफिट्स में कमी हो सकती है लेकिन बैंकिंग सेक्टर को फंडामेंटली कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन उनको इंटरेस्ट रेट घटने से भी बैंकिंग सेक्टर प्रॉब्लम आएगा, लेकिन इंटरेस्ट रेट में भी उन्होंने 22% है, 7% से 22%, तो बैंकिंग सेक्टर तो 2-3 साल से एक अच्छे उसमें, तो एक आम आदमी पर तो उसका कोई असर नहीं आता। बैंकिंग सेक्टर की प्रॉफिटेबिलिटी यकीनन हर्ट होगी। एज फॉर कंसर्न स्टॉक मार्केट, बैंक्स ऑलरेडी 2 या 2.5 की प्राइस अर्निंग पर चल रहे थे, वो डिप्रेस चलते रहे। बैंकों की परफॉर्मेंस, प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी रही है, पे आउट भी अच्छे रहे, लेकिन स्टॉक मार्केट में जो उनकी कैपिटल गेंस हैं, जो इम्प्रूवमेंट है, वो हमें पिछले 2-3 साल से नज़र नहीं आई है। यकीनन उसमें थोड़ा फ़र्क पड़ेगा, उसमें प्रेशर आएगा, लेकिन ओवरऑल ना स्टॉक मार्केट पे कोई नेगेटिविटी होगी, ना आम आदमी पर असर होगा। लेकिन बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक्स में हाँ ये कि कोई अगर बैंकिंग शेयर्स ख़रीदना चाहता है या है तो वो उससे निकल जाए, अभी ना ख़रीदे, ये अलग बात है। और फिर भी कुछ अच्छे स्टॉक्स बैंकिंग में हैं जिन पे इतना असर नहीं आएगा, लेकिन अक्सरियत पे आएगा, तो उससे फिर निकल जाए, ये मैं ज़रूर कह सकता हूँ। राइट, चलिए जी, आपने एक डिटेल बताई और यकीनन जो भी एक जहन में सवालात होते हैं वो इस कमेंट के बाद क्लियर हो गए होंगे। आईएमएफ के हवाले से सर पूछूंगी, आईएमएफ ने कल कुछ कंडीशनैलिटीज़ को एक रिव्यू किया है, उस रिविजिट करने में एसआईएफसी के ऊपर भी कुछ सवालात किए। अब आपको क्या लगता है ये तमाम जो पॉइंट्स हैं या आईएमएफ की जो कंडीशनैलिटीज़ हैं, तो ये आने वाले दिनों के लिए हमारे लिए कुछ क्लीशेस सेट कर गए? देखें, पहले तो मैं ये फिर दोबारा इस हुकूमत की तारीफ़ करूँगा, और काबिल तारीफ़ हैं कि शायद मैंने फ़र्स्ट टाइम देखा है कोई रिव्यू वक्त पे कंप्लीट हो, बग़ैर किसी ऑब्जेक्शन के हो, बग़ैर किसी शिकायत के हो, बल्कि तारीफ़न ख़त्म हुआ। ये इतना, यानी हमारी आज मार्केट अगर बढ़ी है तो उसमें ये एक फैक्टर भी शामिल है, एक हौसला बढ़ा है, कॉन्फिडेंस लेवल हमारा बूस्ट होना शुरू हुआ। देखें, आईएमएफ की डील सिम्बॉलिकली उसका इम्पैक्ट बहुत बड़ा होता है। बज़ाहिर $700 मिलियन हैं, $1.2 बिलियन दे चुके हैं, उसके बाद इलेक्शन के बाद ये $1.1 बिलियन और देंगे, $700 मिलियन है उसकी। लेकिन जितने बायलैटरल मल्टीलैटरल डोनर्स हैं, जितने इन्वेस्टर्स हैं, जितने इंस्टीट्यूशन, उनकी निगाहें इसी पर होती है। एक सर्टिफिकेट है और बड़ा अच्छा तारीफ़ इस्नाद के साथ, तारीफ़ के साथ मिला है। पिछला रिव्यू तो आप देखें जो महीनों सालों पे चला, ख़त्म ही नहीं होके दे, एक हुकूमत से दूसरी हुकूमत, और बिलाखिर आखिर में जाके वो इख्तिताम हुआ, नहीं हो सका, नहीं हो सका, ये तो है। तो ये, और फिर इसके साथ साथ आईएमएफ ने एक और चीज़ है कि आइंदा जो कुछ लिमिट्स भी बढ़ा दी हैं कर्जे की, तो हो सकता है पाकिस्तान अब बड़ी डील की तरफ जाए, और ये मौजूदा रिव्यू उस वक्त काम आएगा जो आज हम मीडिया पे खबरें देख रहे हैं, और 7 से 8 अरब डॉलर की पाकिस्तान जो एक डील बना रहा है इनके साथ, तो उस वक्त ये रिव्यू काम आएगा। तो ये बहुत ही हौसला अफजा है। इसमें अगर कुछ पॉइंट रेस करे गए हैं तो यकीनन हमारी मौजूदा हुकूमत और फाइनेंशियल टीम बड़ी प्रोफेशनल है, सिंसियर हैं,
سچائی سے کام کر رہے ہیں. یہ ریاست کو دیکھتے ہیں, سیاست کو نہیں دیکھتے ہیں. یقیناً اس پہ اچھے سمجھدار فیصلے, جس طرح بینکوں کے ونڈ فال پروفٹ پہ ٹیکس لگایا, ایک اچھا فیصلہ کرا ہے, عام عوام پہ اس کا اثر نہیں آنے دیا ہے. اس کو یقیناً اسی طرح سے ایڈریس کریں گے کہ عام عوام پہ اثر نہیں آئے گا, اور یہ کنٹینیوٹی رہے گی. رائٹ, کنٹینیوٹی کرنی چاہیے اور ہمیں اپنا اپنا حصہ ڈالنا ہے. تو عظیم صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, اگر تھوڑا سا ملک کی انکم کو دیکھیں تو ہم پہلے جابس کے بارے میں بعد میں بات کریں گے, ایکسپورٹس کے بارے میں بات کرتے ہیں. ایکسپورٹس بڑھیں گی تو آٹومیٹیکلی یہ سارا سینیریو کلیئر ہو جائے گا. تو ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے آپ کی کیا سجیشنز ہیں, کس سیکٹر میں زیادہ گنجائش ہے اور کیا کیا چیزیں ہیں جو اچیو کرنی چاہیے؟ دیکھیں ہمارے ملک کی جو ڈائنامکس ہے نا, اس میں امپورٹس اینڈ ایکسپورٹس دونوں ہمارے بڑے امپورٹنٹ ہیں. امپورٹس میں ہمارے آئل ہم کر رہے ہیں, پھر ایڈیبل آئل ہمارا نمبر 2 آتا ہے. میں نے آپ کے پہلے بھی پروگرامس میں کہا کہ جو ایڈیبل آئل ہے جیسے سویابین اور باقی جو بھی اس کے ہیں, ہمیں اس طرف دیکھنا ہوگا کہ ہم یہ اگانا شروع کریں, تاکہ ہماری جو امپورٹس ہیں کم سے کم ایڈیبل آئل سے ریلیٹڈ جو بھی ہیں وہ ہم کم سے کم کرنا شروع کریں. جن چیزوں پہ ہم قابو پا سکتے ہیں ہمیں پانا چاہیے. اس وقت انرجی میں ہم, میرا خیال کہتے یہی ہیں لوگوں کے اوور کیپیسٹی, تو ہمیں اس وقت الیکٹرک کارز امپورٹ کے اوپر کچھ نہ کچھ ڈیوٹی کم کرنی چاہیے, تاکہ لوگ چھوٹی صحیح لیکن الیکٹرک کار ضرور امپورٹ کریں. اسی طرح ایکسپورٹ جو ہے آپ کی, دیکھیں ایکسپورٹ کے لیے آپ کو اپنے یوٹیلیٹی بلز پہ قابو پانا ہوگا. وہ اسی وقت آپ پا سکتے ہیں جب آپ کے لیکیجز نہیں ہوں گے. اس کے ساتھ دیکھیں نا, ایک چیز بن رہی ہے 100 روپے کی, لیکن اگر اس میں لیکیجز ہیں تو 110, 115, 120, تو اس سے 200 پہ پہنچ جاتی ہے. وہ ہمیں کم کرنا ہوں گے, اس پہ ہمیں بہت بہت توجہ کی ضرورت ہے. اور نو ڈاؤٹ اس گورنمنٹ نے اس پہ بہت توجہ دی ہے. جو انہوں نے ڈسکوز کو پروونشل ایسیٹس دے دیا ہے, بہت اچھا کیا. بالکل پروونس اس چیز کو دیکھیں, جہاں جہاں پہ آئی مین واٹ ایور دا ریزنز آر, جہاں جہاں پہ مگر اس کے لیکیجز ہیں, جہاں جہاں پہ ہو رہے, ہمیں جہاں پہ دیکھیں آپ جب تک کہ یہ چیزیں نہیں دیکھ پائیں گے, آپ یہ جو یوٹیلیٹی ہے, جب آپ یوٹیلیٹی کی لیکیجز پہ آپ قابو پا لیں گے تو آپ کے پاس سرکولر ڈیپ خود بخود کم ہونا شروع ہو جائے گا. دیکھیں ہم ایز اے بزنس مین لون لینا ہم کوئی بہت اچھی چیز نہیں سمجھتے. اوبیسلی ہمیں اصل کے اوپر جتنا سو پاکستان کو سود دینا پڑ رہا ہے وہ پاکستان کے اوپر بہت بھاری ہے. اس وقت میں آج کا نہیں دیکھتا, کوئی بھی بزنس مین آج کا نہیں دیکھتا, ہم دیکھتے ہیں قوم 20 سال بعد کہاں کھڑی ہوگی, 25 سال بعد کہاں کھڑی ہوگی. تو ہمیں میری دعا ہے کہ اللہ کرے ایک دن ہم IMF سے کہیں کہ وی ڈونٹ نیڈ مور لونس, ہمیں اور لون کی ضرورت نہیں ہے. ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے پاس سے ہم جنریٹ کریں گے, ہم اپنے پیروں پہ کھڑے ہو گئے اور اب ہم آپ کو پیسے واپس کریں گے. وچ آئی فیل کہ نظر آ رہا ہے کہ اگر یہی طریقے رہے ارننگس کے, تو ان شاء اللہ تعالیٰ ہم بالکل ود ان فیو ایئرس ہم IMF کو لون واپس کر رہے ہوں گے. تو اس طرح سے ہماری ہر چیز قابو میں آ جائے گی. چاہے ہمیں روپی ہمارا اتنا ڈی ویلیو ہو گیا, وہ بھی اپریشیٹ کر جائے گا. I mean, جو ترقی ہے وہ اسی طرح ہو پائے گی. اگر ہم لون لیتے رہیں گے, اس پہ سود در سود دیتے رہیں گے, تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ترقی کا راستہ ہے. اور آپ بھی سمجھتی ہیں کہ کوئی بھی بینک دینا چاہے, جہاں تک میں اس چیز کو سمجھ پایا ہوں کہ بینک کو اس سے مطلب نہیں ہوتا کہ آپ کہاں سے جنریٹ کریں, اس کو یہ کنفرم کرنا ہوتا ہے کہ آپ جنریٹ کر پائیں گے, آپ پے بیک کر پائیں گے, یا آپ ڈیفالٹ کر جائیں گے. نہیں تو پھر کولیٹرل ہوتی ہے نا, وہ تو پھر آپ کی پھر اس سینس میں ہوتا ہے. ہاں, جس کو ایک دیسی زبان میں کہتے ہیں نا کہ کچن کے برتن تو بیچنے سے رہے ہم, اب کہ ہم ڈیفالٹ نہ کریں, تو ہمیں اس کے لیے پلاننگ سر کرنی وہ تو ہوگی. گاڈ فاربڈ, وہ تو اللہ نہ کرے, لیکن دیکھیں وداؤٹ پلاننگ پہلے بھی اتنے زیادہ خطرات نہیں تھے جتنے بتائے گئے, لیکن اب ہم باتیں تو سر پھر رومرز ہوتے ہیں, ان کی وجہ سے دیکھیں نا ہم نے کتنا زیادہ چیزیں صحیح, اور اب ہم اسٹاک مارکیٹ کو ہی دیکھتے ہیں تو اس سے ہی پتہ چلتا ہے کہ ساری چیزیں بہتر ہیں. اللہ کا بہت شکر ہے. بالکل ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم اچھی خبریں سننا شروع ہو گئی ہیں, اچھی نیوز آنا شروع ہو گئی ہیں. آئی ہوپ کہ اللہ کرے دنیا کے حالات بھی بہتر ہوں. یہ 2 جو جنگیں چل رہی ہیں, اس کے بعد پیٹرول کم ہو, تو اچھے حالات شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. پیٹرول سے میں سوال کرنا چاہتی ہوں پیٹرولیم کے حوالے سے ہی. سر سلمان صاحب, لوکل مارکیٹ میں بھی پیٹرولیم کے پرائسز کل اناؤنسمنٹ کی گئی, ایک مائنر سی کمی 2 روپے کی, لیکن ایک اچھا چینج آیا. ڈیزل میں 5 روپے سے زیادہ ہی کمی کی گئی. تو لوکل جو ہمارے پرائسز ہیں اس کو بھی مینیج کیا جا رہا ہے. جیسے جیسے یہاں پر ہمارے پاس ایشوز سارٹ آؤٹ ہوتے جا رہے ہیں, ہم عوام کو یا پھر گورنمنٹ عوام کو ریلیف پاس آن کر رہی ہے, جو کہ دکھ رہا ہے. ہم بھی کہتے تھے کہ یار یہ بڑی پریشانی ہے یہ. اب عظیم صاحب کا کہنا رائٹ ہے کہ ٹیرف یا یوٹیلیٹی بلز جو ہیں وہ بہت زیادہ بڑھ گئے, چاہے ہم انڈسٹریل بات کریں, ڈومیسٹک بات کریں. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ یہ بھی پریشانی حل ہو جائے گی؟ جہاں اتنے چیلنجز حل ہوئے ہیں, یہ بھی کچھ عرصے کی پریشانی ہے. دیکھیں پاکستان کو 2 چیزوں پہ کنٹرول کرنے کی ضرورت ہمیشہ سے ہوتی ہے, کیونکہ امپورٹ اورینٹڈ کنٹری ہے, اور ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں امپورٹ کرنا پڑتا ہے, اس کے لیے ڈالر چاہیے ہوتے ہیں. $1 جی, اور دوسرے نمبر پہ انٹرسٹ ریٹ.
یہ دو بنیادی ہمارے ایسے ٹارگٹس ہیں جو کنٹرول میں آ جائیں تو سارے مسئلے ختم ہو جائیں. ڈالر نے کچھ عرصے سے اپریسیشن کرنا شروع کی تھی, اس سے پہلے گھٹتا رہا ہے, 40-50 روپے تقریباً گھٹ گیا تھا, پھر اس کے بعد سے مسلسل 7-8 دن 15 دن شاید 10 دن تک جو ہے وہ اپریشیٹ کرتا رہا ہے. یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے پیٹرول جو ہے وہ صرف ایک مائنر کوانٹٹی لیکن پھر بھی کم ہوئی, ورنہ اگر یہ جس رفتار کے ساتھ ڈالر نیچے آ رہا تھا انشاءاللہ مجھے لگ رہا ہے اب ہوگا پھر. سر ہم نے ایک وقت دیکھا 40 روپے کی بھی کمی کی گئی تھی, وہ بھی ایک وقت تھا, اور وہ بھی پہلی بار تھا آئی تھنک ہسٹری میں, شاید اتنی زیادہ, کیونکہ اتنی زیادہ کمی نہیں کی گئی تھی. اور اگر یہ ڈالر اسی طرح ڈیپریشیٹ کرتا رہتا تو اتنی ہی کمی اور ہو جاتی. لیکن مجھے امید ہے کہ اب آئی ایم ایف کی جب یہ ڈیل ہو گئی ہے تو اب جو انفلوز بڑھیں گے اور ریمیٹنسز بڑھ رہی ہیں, ایکسپورٹ بھی بڑھ رہی ہیں, الحمدللہ وہ اپنی جگہ ہے, کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ میں کمی تو $2 بلین کا ہمیں وہاں سے فائدہ ہوگا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ڈالر کے انفلوز کو بڑھائیں گی, اور ڈالر ایکسچینج ریٹ پہ جو پریشر ہے کم ہوگا, تو ڈالر جتنا نیچے جائے گا اتنی ہی ہمیں پیٹرول کی ہمیں سہولتیں ملیں گی. ہمیں یہ کہ حکومت کو چاہیے کہ پیٹرول کے جو اخراجات ہیں اس پہ کنٹرول کرے. پاور کا استعمال جو ہمارے یہاں اسکیم آتی رہتی ہے کہ 6 بجے بند ہو جائیں گی, 7 بجے بازار بند ہو جائیں گے, اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں اس پہ عمل درآمد ہو, رینیویبل انرجی کی طرف ہم جائیں تو زیادہ سے زیادہ ہم جو ہے کم امپورٹ کریں. اس سے دو فائدے ہیں, ایک تو بجلی کا خرچہ کم ہوگا, قیمتیں کم ہوگی, پلس ڈالر پہ جو ہے پریشر کم ہوگا اور ڈالر مزید ڈیپریشیٹ کرے گا. تو ڈالر جتنا ڈیپریشیٹ کرے گا پیٹرول پرائسز اتنا نیچے جائیں گی, کیونکہ ڈائریکٹلی لنکڈ ہے. ادروائز اگر یہ ڈالر ہمارا نہیں بڑھتا تو آپ یقین کریں یہ پیٹرول پرائسز 100-125 روپے سے اوپر نہیں ہوتی ہیں آج. آلٹرنیٹ ریسورسز کے اوپر بھی سوچنا چاہیے, بہت کام ہو سکتا ہے اور بہت کام کرنا بھی چاہیے. آپ ڈومیسٹک کے لیے تھوڑے سے اگر اس ٹائپ کا کچھ پیکیجز اناؤنس ہو جائے تو وہ بھی ایک بہت اچھا خوشائن بات ہو جائے گی. بہت سارے سولر کے اوپر اگر ہو سکتا ہے, جی سولر ہے, ونڈ ہے, ایٹمک انرجی ہے, دیر آر سو مینی ادر ایونیوز. پاکستان ماشاءاللہ اس میں خوشحال ہے, بہت بڑا ہمارے پاس ساحل ہے, ونڈ کافی ہوتی ہے, 360 دن جو ہے دھوپ نکلی رہتی ہے. تو بہت سارے مواقع ہیں, اس پہ انویسٹمنٹ کی جائے, ریسرچ کی جائے, ورکنگ کی جائے, جدید ٹیکنالوجی لائی جائے. میں نہیں سمجھتا یہ مسئلہ ایسا, اور میں بتا دوں یہ مسئلہ دنیا میں حل ہونا شروع ہو گیا, پاکستان میں رہ گیا, یہ ہوگا ہی ہوگا. بالکل, اور یہ حل ہو گیا تو آٹومیٹکلی ہمارا جو ایک امپورٹ برڈن ہے وہ ختم ہو جائے گا, جس کے بارے میں آپ بھی سوال کرتے ہیں. تو عظیم صاحب آلٹرنیٹ ریسورسز کے بارے میں بھی کامنٹ کیجیے. اور دوسرا میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ بہت سارے ایسے لوپ ہولز ہیں جن کو فکس کرنا ضروری ہے. آلٹرنیٹیو ریسورسز ون آف دیٹ, کہ آپ کو تھوڑا سا اپنے ایک انڈیویجول پاکستانی کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہم بھی ضائع نہ کریں. جیسے سلمان صاحب نے کہا کہ مارکیٹس جلدی بند ہوں اور بہت اپنے آپ کو تھوڑا سا آرگنائز کرنا پڑے گا. اس کے ساتھ ساتھ ٹیکسیشن کے حوالے سے بھی اویئرنیس کریٹ ہوگی. ہر پاکستانی کو ٹیکس دینا پڑے گا, خاص کر جیسے اگر ایک بڑے سیکٹر کی بات کی جائے, ایگریکلچر سیکٹر کی, یا ایک کچھ سروسز سیکٹرز ہوتے ہیں جو کہ ٹیکس نہیں ابھی تک ٹیکس نیٹ کے اندر آتے. پلیز دیکھیں, میرا جو ملک کے حالات ہیں, ملک کے جیسے لوگ ہیں, پھر وہی بات کروں گا کہ جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں, میرا خیال میں اگر ایک دم سے سب کے اوپر چیزیں لاد دی جائیں گی تو ایک عجیب سی لوگوں میں بے چینی پھیل جاتی. ہم ون بائی ون چلتے ہیں. فرسٹ آف آل میں تو دیکھیں, اس سے پہلے بھی آپ کے پروگرام میں نے کہا تھا کہ اسکول بوائز کو, جو کالج کے لڑکے لڑکیاں, ان کو پروجیکٹس دیے جائیں کہ بھئی آپ رینیویبل انرجی کے اوپر کوئی کام کریں. ان کے اگر دیکھیں بھیا, ہمارے پاس بہت اچھے دماغ ہیں, دنیا مانتی ہے اس چیز کو. ہم لوگوں نے ایک سے ایک چیز پروڈیوس کی, اسی لحاظ سے ان کو کوئی انسینٹیوز دیے جائیں, کچھ ایڈوانٹیجز دیے جائیں ان اسٹوڈنٹس کو جو کوئی نہ کوئی ایسے پروجیکٹس لے کر آئیں گے جو ہمارے ملک کے لحاظ سے ہمارا ملک بالکل قابل عمل ہوگا. اب بات ہوتی ہے, اور اس میں سولر ہے, اس میں بہت سارے ونڈ ملز ہیں. آپ دیکھیں نا, جمپیر کا جو ہمارے پاس کوریڈور ہے ونڈ مل کا, وہ ونڈ ملز کے لیے اس سے اچھا دنیا میں نمبر 2 پہ ہیں ہم لوگ وہاں پہ. ہم وہاں پہ بالکل لگائے بھی ہیں, گورنمنٹ نے, اور بھی لگائیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم چیزوں پہ قابو پا لیں گے. پھر ہماری جو الیکٹرک لائنز, جو ہماری اوور ہیڈ لائنز آ رہی ہیں, ان کو تھوڑا سا اپ گریڈ ہونے کی ضرورت ہے, اس پہ بھی کام کریں. سلولی اینڈ گریجولی چیزوں پہ کام ہو جائے گا. ابھی دیکھیں انڈائریکٹ ٹیکسز بہت ہیں, چاہے وہ کوئی ایگریکلچرسٹ ہو, کوئی بھی ہو, انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں. پھر سلولی گریجولی آپ ڈائریکٹ ٹیکسز پہ آئیں, آپ پھر انڈائریکٹ ٹیکسز ہٹائیں. لوگوں کو ایزی فیل بھی ہو. اب دیکھیں نا, لوگ یہاں سے جن ملکوں کی بات کرتے ہیں, ہم کہتے ہیں برین ڈرین ہو رہا ہے ہمارا,
जहाँ जाते हैं वहाँ 52% टैक्स, 54% टैक्स है। और हमारा कितना कम टैक्स हमारा है? कितना थोड़ा कम सा है? इस चीज हाँ, को भी तो देखें कितना बिल्कुल प्रोपोर्शन है। लोग उधर की बातें तो करते हैं, ये नहीं देखते जी उधर कितने टैक्सेस हैं, लेकिन उधर यही कि जब ये टैक्स लगते हैं तो उस लिहाज से लोगों को उधर जाते हैं तो आप सहूलतें भी सफाई का मिलती भी हैं। ख्याल रखते हैं, लाइन भी बनाकर खड़े होते हैं, बहुत सारी चीजें हैं बिल्कुल यहाँ कानून सख्त है सब, ये इंशाल्लाह स्लोली एंड ग्रेजुअली चीज़ें आ जाएंगी। और लेकिन जो हमारी भी मेजर पॉइंट्स है ना, मैंने आपसे कहा कि हमें इस वक्त अपना सर्कुलर डेप्ट कम करना है, हमें जो यूथ ऊपर आ रही है उसके ऊपर काम करना है कि जी इनको हम क्या कोर्सेज, कोई पॉलिटेक्निक कोर्सेज करा सकते हैं, हर एक यूथ को इन्वॉल्व करने की ज़रूरत है। वो हमारा बहुत बड़ा साथ है। देखें अगर यूथ बाहर जाती है, इफ़ दे हैव दो सर्टिफिकेट्स, उनको उनके सैलरीज अच्छी हैं, वो पाकिस्तान अच्छा पैसा ज़र मुबादला पाकिस्तान को आएगा, एक्सपोर्ट से आएगा, उसके ये ऊपर सब भी हमारे काम हो रहा है, एसेट्स बहुत हैं, अच्छी अच्छी बिल्कुल चीजें हैं होना जिसके ऊपर चाहिए। ये सर्टिफिकेशन आपने कहा, इस पे हम प्रोग्राम भी कर चुके हैं और इसके ऊपर यकीनन काम आने वाले दिनों में तेज भी हो जाएगा, तो इससे जो लेबर क्लास है हमारी वो बहुत ज़्यादा मुस्तफीद होगी। बिल्कुल सारी दुनिया का पाएगी, क्योंकि मैंने फिर कहा ना कि वी हैव क्वालिटीज़ जो और जगहों पे आपको नहीं मिलती, तो ज़रा सा उनको टेक्निकल ट्रेनिंग्स मिल जाएंगी, उनको उनके पास टेक्निकल सर्टिफिकेट्स होंगे, वो बाहर जिन मुल्कों में जाएंगे, फर्स्ट कहने वो $300 कमा रहे हैं, उनका फ़ौरन $500 हो जाता है कि दे हैव द ट्रेनिंग, दे हैव द सर्टिफिकेट। तो इंशाअल्लाह ताला इस पर काम हो रहा है और आगे होगा, उस पर बेहतरी आएगी, एकदम से नहीं आएगी लेकिन आएगी। जो स्पीड है उसके हवाले से अगर देखें तो लगता है कि जल्दी आ जाएगी, इट्स नॉट टेक टाइम कि आपको पहले तो उम्मीद नज़र नहीं आ रही थी, अब उम्मीदें बहुत सारी हैं। सलमान साहब से पूछूंगी, सलमान साहब अगेन मैं स्टॉक मार्केट के हवाले से बात करूंगी, स्टॉक मार्केट का जो ये एक सिनेरियो क्रिएट हो रहा है, तो क्या मार्केट अभी कोई करेक्शन के मोड में है या अभी सिर्फ एक अपवर्ड डायरेक्शन हमें दिखाई दे रही है? देखें करेक्शन या ये तो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करा जाता है जो अभी नज़र नहीं आ रहा है बज़ाहिर, और कोई ऐसा इंटरनेशनल लेवल पे कोई ऐसी बात या कोई जैसे एक जंग अचानक शुरू हो गई थी, कोई ऐसा खुदा न खास्ता कोई ऐसा ना हो तो मार्केट जो है उसको असर लेती है। मगर एक चीज़ जो अच्छी है वो ये है कि अभी हमारी जो प्राइस अर्निंग है वो हार्डली 4 है, जो बहुत सस्ती है दुनिया में, इस रीजन में सबसे सस्ती, दुनिया में सबसे सस्ती है। और इसमें इसका मतलब ये हुआ कि डाउन साइड कम होती है, अगर कोई ऐसी प्रॉब्लम भी होगी तो एक लिमिटेड करेक्शन ज़रूर जो है वो हो सकती है, लेकिन कोई ऐसी बड़ी प्रॉब्लम या मार्केट को कोई बड़ी ऐसी फ़िलहाल लग नहीं रही। लेकिन इसी तरीके से अप साइड का रूम भी बहुत मौजूद है। कंटिन्यूटी ऑफ द गुड न्यूज़ जिस तरीके से चल रही हैं और जिस तरह से अब तो चीज़ें मैं समझता हूँ बहुत सारी हैं जो पाइपलाइन में जो अच्छी खबरें आएंगी इंशाल्लाह आ सकती हैं, तो उस सिनेरियो में मार्केट अभी काफ़ी नीचे है। लोग समझ रहे हैं कि इंडेक्स को देख रहे हैं लेकिन प्राइस अर्निंग के हिसाब से और फिर वैल्यूएशंस के हिसाब से जो 6 साल पहले मार्केट की वैल्यूएशन थी उसमें अभी भी 60-70% का फ़र्क है। तो अप साइड गुंजाइश काफ़ी है, डाउन साइड गुंजाइश कम है, और करेक्शन यकीनन पार्ट ऑफ मार्केट है, किसी न्यूज़ एंड व्यूज़ और बहुत सारे रीजंस के तहत करेक्शन होती रहती है, लेकिन समटाइम्स मार्केट सेटल डाउन भी होती है ना, कुछ ज़्यादा आगे बढ़ जाती है, 3000-4000 पॉइंट्स के बाद थोड़ी सी एक करेक्शन होती है। अच्छी हेल्दी डाइजेशन होना ज़रूरी है। और जो मार्केट चल रही है एक वन साइडेड चल रही है हमें लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ सेक्टर्स होते हैं जो करेक्शन पर चलते हैं और कुछ पॉजिटिविटी दिखाते हैं, 2-3 दिन करेक्शन चली है और वो एडजस्ट होते गए। तो जब अच्छी मार्केट होती है उसका सिलसिला इस तरह से भी होता है। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि कोई ऐसी बड़ी प्रॉब्लम मार्केट को जो है इन्वेस्टमेंट आ जाती है, एसआईएफसी के हवाले से कोई अच्छी एफडीआई आ जाती है। जी हाँ, तो क्राउन प्रिंस जो है सऊदी अरब के आने के प्लान कर रहे हैं, जो मैं समझता हूँ एक बड़ा हमारी हौसला अफजाई भी होगी, प्लस एक बड़ी इन्वेस्टमेंट भी आएगी, और स्टॉक मार्केट यकीनन इस फैक्टर को भी जो है वो मद्देनज़र रख के इम्प्रूवमेंट उसमें नज़र आ रही है। आगे बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं, और इलेक्शन से पहले जब तक कि सियासी अमल शुरू होंगे मैं समझता हूँ मुझे प्रॉब्लम नहीं लग रही, उसके बाद देखी जाएगी क्या होता है। अच्छे इन्वेस्टमेंट के चांसेस मौजूद हैं। एसआईएफसी एक प्लेटफॉर्म जिसकी वजह से काफ़ी सेक्टर्स भी फ्लरिश हो रहे हैं। आप क्या समझते हैं, माइनिंग मिनरल के हवाले से बात हो रही है, बड़े अच्छे चांसेस हैं कि यहाँ पर कोई जैसे अभी हम ऑफ द रिकॉर्ड बात कर रहे थे सलमान साहब से कि हमारे पास डिस्कवरीज भी हो रही है पेट्रोल के हवाले से और गैसेस के हवाले से। अब
अब ये न्यूज़ जो एक कंपाइल होकर एक अच्छा सिनेरियो क्रिएट कर रही हैं, तो अजीम साहब अब आपको क्या लगता है बिजनेसेस के लिए कि यंगस्टर्स को क्या मैसेज देंगे कि अभी आप ज़रा देखिए अपने टारगेट सेट करें, आप आएँ, क्योंकि आपने R&D की बात की, ऑफ कोर्स R&D तो होती ही है, हमारे यहाँ बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स भी मौजूद हैं, हर यूनिवर्सिटी में भी होती है और आई एम श्योर कि ये पढ़ाया भी जाता है। अब आप आने वाले दिनों के लिए क्या सजेशन देंगे एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर के हवाले से, लोगों को एग्जैजरेट करें कि वो थोड़ा सा आएँ आप आगे बढ़ के? ये बहुत ज़रूरी है। देखिए, एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल पॉजिटिव एटीट्यूड होना किसी भी जगह पे बहुत ज़रूरी है, और जब आपका एटीट्यूड पॉजिटिव होगा, आपकी अप्रोच पॉजिटिव होगी, तो इंशाल्लाह ताला आपके रिजल्ट्स भी बड़े पॉजिटिव होते हैं। मेरा ख्याल में जो आपने जैसे माइंस एंड मिनरल्स की बात की, मैं रिक्वेस्ट करूँगा जो ये इदारे हैं ये इंटर्नशिप ऑफर्स करें,